सुप्रीम कोर्ट का वजीर आजम की जानिब से अरकान असम्बली को तरक्याती फंड्स देने का नोटिस, अदालती कार्रवाई पर बेंच बनाने के लिए मामला चीफ जस्टिस को इरसाल किया जाएगा। तरक्याती फंड्स का मामला आइन के मुताबिक न हुआ तो कार्रवाई होगी। जस्टिस काजी फाइज ईसा के रिमार्क्स। एडवोकेट जनरल और अटॉर्नी जनरल को नोटिस जारी। जाली अकाउंट केस में आसिफ जरदारी की मुस्तकिल जमानत मंजूर। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने साबिक सदर की तिब्बी बुनियादों पर जमानत मंजूर की। नैब प्रोसिक्यूटर्स ने अदालत को आगाह किया कि अभी रेफरेंस फाइल नहीं हुआ, मामला इन्वेस्टिगेशन के मरहले में है। आसिफ जरदारी के खिलाफ 8 अरब रुपए मशकूक ट्रांजैक्शन का केस था। तहरीक इंसाफ ने 18 बैंक अकाउंट छुपाए, फॉरेन फंडिंग का हिसाब देना पड़ेगा। रहनुमा मुस्लिम लीग नून एहसन इकबाल कहते हैं पीटीआई फॉरेन फंडिंग केस में तमाम सबूत इलेक्शन कमीशन के सामने पेश करे। हुकूमती वुज़रा सिर्फ टीवी पर किरदार कुशी ही कर सकते हैं। फॉरेन फंडिंग में नून लीग ने डोनर्स की तफसील जमा नहीं कराई, पीटीआई ने तमाम तफसीलात जमा कराई। मुआविन खुसूसी शहबाज गिल का रद्द-ए-अमल, बोले वजीर आजम ने उन्हें इस्तीफे की पेशकश भी की। कौम की लूटी दौलत वापस करें और इस्तीफा ले लें। हुकूमत की आज सेनेट इलेक्शन ओपन करने की तरमीम कौमी असम्बली में लाने की तैयारी। हुकूमत इत्तेहादी जमातों को हाजिरी यकीनी बनाने की हिदायत। अहम तरीन इजलास में वजीर आजम इमरान खान की आमद भी कभी इम्कान। कायमा कमेटी इजलास के दौरान हिमायत में 6 और मुखालिफत में 3 वोट डाले गए। सेनेट इंतखाबात, हुक्मरान इत्तेहाद और नून लीग की जानिब से उम्मीदवारों की जीत यकीनी बनाने के लिए जोर तोड़ शुरू। मुस्लिम लीग नून कल पीडीएम सरबराही इजलास में सेनेट का इंतखाब मुश्तरका लड़ने की तजवीज़ देगी। खैबर पख्तूनख्वा से ताल्लुक रखने वाले 12 सेनेटर्स मार्च में सुबुदोश हो जाएंगे। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक और जेयूआई के सूबाई अमीर मौलाना अताउर रहमान भी शामिल। सूबाई असम्बली में पीटीआई को 2/3 अक्सरियत हासिल, मौसर हिकमत अमली अपनाई गई। हुकूमत 11 सेनेटर्स का इंतखाब कर सकती है। इत्तेहादी जमात बीएपी को भी सेनेट की एक जनरल नशिस्त दी जाएगी। विफाकी वजीर खुसरो बख्तियार के खिलाफ कार्रवाई क्यों न की? चेयरमैन नैब के खिलाफ तौहीन अदालत की मरकजी दरख्वास्त समाअत के लिए मुकर्रर। जस्टिस सरफराज अहमद डोगर की सरबराही में 2 रुकनी बेंच 10 फरवरी को समाअत करेगा। मुल्क भर में कोरोना वैक्सीनेशन मुहिम का आगाज। वफाक में असद उमर और सूबों में वज़ीर आला ने इफ्तिताह किया। पहले मरहले में फ्रंट लाइन हेल्थ वर्कर्स और दूसरे मरहले में बुजुर्ग शहरियों को वैक्सीन लगाई जाएगी। पहली डोज के 21 दिन बाद दूसरा इंजेक्शन लगेगा। हर शहरी को वैक्सीन मुफ्त लगाई जाएगी। मुल्क में 578 कोरोना वैक्सीन सेंटर कायम। पहली सहमाही में कोरोना की 70 लाख, दूसरी सहमाही में 1 करोड़ वैक्सीन पाकिस्तान आएंगी। मुआविन खुसूसी सेहत फैसल सुल्तान की NCOC में मीडिया ब्रीफिंग। वफाकी वजीर असद उमर कहते हैं कोरोना सूरत हाल में पाकिस्तान की हिकमत अमली कामयाब रही। शिबली फराज का कहना है तमाम सूबों में एक साथ कोरोना वैक्सीनेशन का आगाज एहसन इक़दाम है। विफाकी हुकूमत ने सिंध को कोरोना वैक्सीन दरामद करने की इजाजत नहीं दी। सूबाई वज़ीर तलाश नासिर हुसैन शाह का इल्जाम विफाक नहीं चाहता सूबे खुद वैक्सीन मंगवाएं। सिंध की कोरोना वैक्सीन बैरून मुल्क से मंगवाने में रुकावटें खड़ी की गई। शाज़े मरी बोली सूबों के साथ इससे बढ़कर क्या दुश्मनी होगी। मुल्क में कोरोना के खतरनाक वार मजीद 56 अफराद इंतकाल कर गए। गुज़िश्ता 24 घंटे के दौरान 1384 नए केस भी रिपोर्ट। कराची समेत सिंध भर में मज़ारात को खोल दिया गया। ज़ायरीन के लिए SOPs पर अमल दरामद लाजिम करा।
سعودی عرب نے پاکستان سمیت 20 ممالک پر عارضی سفری پابندی لگا دی. سعودی شہری، سفارتکار، ہیلتھ ورکرز ان کے اہل خانہ عارضی پابندی سے مستثنی قرار. نئے احکامات پر عمل درآمد آج سے شروع ہوگا. PIA ترجمان کے مطابق کورونا کی نئی لہر کی وجہ سے سعودی عرب نے مسافروں کی آمد پر دوبارہ پابندی لگا دی. مقبوضہ کشمیر میں بھارت کا رویہ اقوام متحدہ کی قراردادوں کی منافی. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کہتے ہیں ہندوتوا نظریے پر کار فرما ہو کر مسلمانوں اور دیگر اقلیتوں کو دیوار سے لگا رہا ہے. مشیر قومی سلامتی معید یوسف کہتے ہیں ہر گزرتے دن کے ساتھ بھارت کا کشمیریوں پر ظلم بڑھتا جا رہا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ کی خواجہ آصف کے پروڈکشن آرڈر کے لیے نوٹس اجرا سے معذرت. معاملہ اسپیکر قومی اسمبلی کے سامنے اٹھانے کی ہدایت. عدالت ایسے سیاسی معاملات میں مداخلت نہیں کرتی. چیف جسٹس عطر من اللہ کے ریمارکس. سپریم کورٹ کا ڈینیل پرل قتل کیس کے ملزم کی رہائی کا تحریری حکم نامہ جاری. احمد عمر شیخ کو 2 روز تک جیل میں آرام دہ رہائش فراہم کی جائے. ایسی جگہ رکھا جائے جہاں سیکیورٹی انتظامات کرنا آسان ہو. 2 دن میں تمام ضروری انتظامات مکمل کرنے کی ہدایت. پیپلز پارٹی مخلوط حکومت بنانے کی ماہر. 124 ووٹ تھے لیکن میں وزیر بنا. تمام اتحادیوں کو ساتھ لے کر چلے. سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی نے سیاست میں ہلچل مچا دی. سینٹ الیکشن ہر حال میں ہونے ہیں تو استعفے دینے کا کوئی مقصد نہیں. PDM استعفے اپنے فیصلے کے تحت ہی دے گی. پیپلز پارٹی نے سندھ میں ہر منصوبہ کمیشن اور کک بیکس کے لیے شروع کیا. اپوزیشن لیڈر سندھ اسمبلی حلیم عادل شیخ کا رد عمل. بولے سندھ میں کئی منصوبوں برسوں سے نامکمل پڑے ہیں. عوامی منصوبوں میں کرپشن اور ذاتی جاگیر سمجھ کر عوام کا پیسہ لوٹا گیا. حکومتی دعووں کے باوجود جنوری بھی عوام پر بھاری رہا. مہنگی چینی قیمت میں عوام پر 3.5 ارب روپے کا اضافی بوجھ ڈالا گیا. چینی کی اوسطن قیمت بڑھ کر 91 روپے 25 پیسے فی کلو رہی. ادارہ شماریات کی رپورٹ جاری. لاہور میں ضلع انتظامیہ سرکاری نرخوں پر عمل درآمد یقینی بنانے کے لیے متحرک. مہنگائی کے خلاف پرائس کنٹرول مجسٹریٹ کی کارروائیاں. 136 خلاف ورزیاں پر 4,56,000 کے جرمانے. 7 مقدمات درج کر کے 7 افراد کو حراست میں لے لیا. وزیر اعظم کا پاکستان سٹیزن پورٹل پر شہر کی تجویز پر بر وقت ایکشن. کندھوں پر لکڑیاں لے جانے والوں کو ٹرانسپورٹ مہیا کرنے کا حکم. ریڈ زون کی طرف کچی بستی کے غریب مکینوں کے لیے فوری اقدامات کی ہدایت. CDA کو فوری اقدامات کے احکامات جاری. لاپتہ شہری کی اہلیہ کو قومی شناختی کارڈ جاری نہ کرنے پر سندھ ہائی کورٹ برہم. ڈائریکٹر نادرا طلب. بتایا جائے لاپتہ شہری کی اہلیہ کو قومی شناختی کارڈ جاری کیوں نہیں کیا جا رہا. دیگر فریقین سے بھی رپورٹ طلب. لاپتہ افراد کی بازیابی سے متعلق کیس میں وفاقی سیکرٹری دفاع اور داخلے کو نوٹس. لاہور ہائی کورٹ کی خواجہ سرا کو پنجاب سروس کمیشن کے امتحان میں بیٹھنے کی اجازت. خواجہ سرا فیاض کو PPSC لیکچرار کی نشست کے لیے دوبارہ درخواست جمع کرانے کی ہدایت. آج بہت خوشی ہوئی ہے اور انشاءاللہ ہم آگے بھی کوشش کریں گے کہ اپنا یہ ڈیوٹی جو ہے وہ سنسیئرلی انجام دے اور آگے بچوں کو پڑھائے. 2019 میں محکمہ تعلیم اساتذہ کی خالی اسامیوں پر کامیاب ہونے والے امیدواروں میں تقرر نامے تقسیم. کوئٹہ میں ہونے والی تقریب کے شرکاء محنت کا صلہ ملنے پر انتہائی خوش نظر آئے. لاہور، اسلام آباد، بالائی خیبر پختونخوا میں آج بارش کی پیشگوئی. آئندہ 24 گھنٹے میں بالائی پنجاب کے مختلف علاقوں میں رم جھم ہوگی. محکمہ موسمیات نے بارشوں کے نئے اسپیل کی نوید سنا دی. ملک کے دیگر علاقوں میں موسم سرد اور خشک رہے گا.